बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पॉलिटिक्स टुडे के साथ मैं हूं सलमान आबिद। पाकिस्तानी सियासत में अगर सानिया 9 मई ना होता तो बहुत बेहतर होता, क्योंकि इस वाक़े की बुनियाद पर पाकिस्तान में जो सियासी, समाजी, कानूनी और हर सतह पे जो हमें इल्मी और फ़िक्री बुनियादों पर तकसीम देखने को मिल रही है, उसने हमारे रियासती निज़ाम को मजबूत नहीं बल्कि कमज़ोर किया है और सियासी इख्तिलाफ़ात ने अमली तौर पर एक सियासी दुश्मनी की शक्ल इख्तियार कर ली है। और ऐसे लगता है कि इस वाक़े को बुनियाद बनाकर हम एक दूसरे को गिराना चाहते हैं, दबाना चाहते हैं, तबाह करना चाहते हैं, ख़त्म करना चाहते हैं। और ये वाक़े ने बुनियादी तौर पर जिस तरह से रियासती निज़ाम को हिट किया, सियासी निज़ाम को हिट किया, जमहूरी निज़ाम को हिट किया, वो एक अलग तशवीशनाक पहलू है। और काश सानिया 9 मई ना हुआ होता और सियासी हिकमत अमली के मुकाबले में गैर सियासी ये हिकमत अमली कारगर साबित ना होती। कल जो DG ISPR हैं, उन्होंने एक बड़ी ज़ोरदार किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और सानिया 9 मई को बुनियाद बनाया है। अगरचे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है सिक्योरिटी के इशूज़ के ऊपर बुलाई गई थी, लेकिन सारी तवज्जो का मरकज़ जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान थे। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में 4 किस्म के मैसेजेस निकल कर सामने आए हैं। पहला मैसेज तो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बुनियाद बनाकर, इमरान खान और उनके साथियों को बुनियाद बनाकर ये वाज़े तौर पर पैगाम दिया गया है कि फ़ौज, इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान किसी भी सूरत में 9 मई के मामले पर कंप्रोमाइज़ नहीं करेगा। ना कोई लचक दिखाई जाएगी, ना कोई समझौता होगा। उनके बकौल ये सिर्फ फ़ौज का मसला नहीं है बल्कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सलामती का मसला है। इसी तरीके से इसी पैगाम में वाज़े कर दिया गया है कि इमरान खान या PTI के साथ किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं होंगे, कोई समझौता नहीं होगा और किसी किस्म की कोई लचक भी नहीं दिखाई जाएगी। ये पहला पैगाम था। दूसरा पैगाम ये कहा गया कि जनाब जो भी मुज़ाकरात की बातें हो रही हैं वो बेमानी है, किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात ना हो रहे हैं ना होंगे, ये भी वाज़े तौर पे कहा गया। तीसरी बुनियादी बात अदालतों पे डाली गई है और अदालतों को कहा गया है कि वो सानिया 9 मई के जितने भी मुल्ज़िमान हैं इनको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाएँ और अदालतों से गिला किया गया है कि वो इन मुल्ज़िमान को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, उनको रिलीफ दे रहे हैं, उनके लिए रियायत पैदा कर रहे हैं, उनके इस इशू पर समझौते की सियासत का शिकार हो रहे हैं या मुकदमात में डिलेइंग टैक्टिक्स इख्तियार किए जा रहे हैं। तो बुनियादी तौर पे अदालती निज़ाम को चैलेंज किया गया है, अदालती निज़ाम पे क्रिटिसाइज़ किया गया है और उनसे एक बड़ी तवक्को की जा रही है कि वो सानिया 9 मई के जो लोग हैं उनको किसी न किसी शक्ल में कैफ़रे किरदार तक पहुँचाएँ। तीसरी बड़ी बात जो है वो मीडिया के साथ की गई है कि पाकिस्तानी मीडिया, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक हो, चाहे वो प्रिंट हो और ख़ास तौर पे सोशल मीडिया, वो इस किस्म के प्रोपेगेंडे का शिकार ना हो जिसका मकसद रियासती इदारों को कमज़ोर करना हो, फ़ौज को कमज़ोर करना हो और कौमी सलामती के अमल को नुकसान पहुँचाना हो। ये तीसरा पैगाम है। और चौथा पैगाम PTI के अंदर ये दिया गया है, जो लोग PTI से मुंसलिक हैं अभी तक, कि वो इमरान खान से लाताल्लुकी इख्तियार करें। और ये भी कहा गया है कि इमरान खान फितना जो है वो ख़त्म हो गया है, इंतखाबात में उनकी कोई हैसियत साबित नहीं हुई है, चंद % लोगों ने उनको वोट दिया है। तो जो लोग भी PTI के बारे में हमदर्दी का जज्बा रखते हैं उनको भी एक सख्त पैगाम दिया गया है कि वो अपने मौक़िफ़ से दस्तबरदार हो जाएं। ये 4-5 जो रिफ्लेक्शंस आए हैं ख़ास तौर पे, और साथ साथ उन्होंने पॉलिटिकल फोर्सेस को भी ये कहा है कि वो रियासत के मफाद में खड़े हो जाएं। इमरान खान से मुतालबा किया है कि वो अपने किए हुए अमल पर शर्मिंदगी भी करें और साथ साथ कौम से माफ़ी भी मांगें। ये सारी बातें रिफ्लेक्ट हो रही हैं, लेकिन मसला ये है कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद के जो नताइज अगर हम देखें तो बज़ाहिर ऐसे लगता है कि ये सियासी तकसीम कम नहीं हुई बल्कि और ज़्यादा गहरी कर दी गई है। जो लबो लहजा इख्तियार किया गया, जो बातचीत हुई है, जिस तरह से इल्ज़ामात लगे हैं और जिस तरह से अपनी मजबूत कमिटमेंट का इजहार किया गया है, वो जाहिर करता है कि फिर PTI के साथ मुज़ाकरात की बात, मुफाहमत की बात जो लोग भी पाकिस्तान के अंदर सियासी या गैर सियासी लोग कर रहे थे उनको धचका लगा है और कोई मुफाहमत नहीं होगी। पाकिस्तान रिकन्सिलेशन की तरफ नहीं जा सकेगा और अगर नहीं जा सकेगा तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी स्टेबिलिटी पर क्वेश्चन मार्क लग जाएंगे। ये बड़ा पैगाम है। इसी तरीके से अदालतों को जो पैगाम दिया गया है उसमें एक दूसरी बात भी है।
عدالتوں کے پاس کتنے ایویڈنس ہیں اس سانحہ 9 مئی کے حوالے سے؟ عدالتوں پہ دباؤ ڈالنا، اور پہلے ہی جب ججز یہ کہہ رہے ہوں کہ ہم پر سانحہ 9 مئی کے واقعات کے بعد بہت زیادہ دباؤ ہے، فیصلہ کرنے میں خود مختاری نہیں ہے، آزادی نہیں ہے، شفافیت نہیں ہے، ڈر اور خوف کی بنیاد پر فیصلے کروائے جا رہے ہوں، اور اس پر پھر عدالتی نظام پر جب تنقید ہوگی تو اس سے اور زیادہ بگاڑ پیدا ہوگا۔ میڈیا کے بارے میں بھی دیکھیے کہ جو پریس کانفرنس جوابی ہوئی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے، وہ بڑی سخت پریس کانفرنس تھی، جس میں رؤوف حسن صاحب جو ہے، پنجوتا صاحب اور اسد کیسر وغیرہ نے گفتگو کی ہے، شعیب شاہین نے گفتگو کی ہے، وہ میڈیا پہ نہیں دکھائی گئی، وہ سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے۔ اور جتنا انہوں نے جوابی وار کیا ہے، یعنی انہوں نے چیلنج کیا ہے آئی ایس پی آر کی اس پریس کانفرنس کو، جو ظاہر کرتا ہے کہ دونوں طرف ایک بد اعتمادی کا پہلو بھی ہے، دونوں طرف شدت پسندی بھی ہے، دونوں طرف ٹکراؤ بھی ہے، دونوں طرف لگتا یہ ہے کہ کوئی سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اپنے اپنے موقف سے وڈرا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو یہ لڑائی کم نہیں ہونے والی، یہ لڑائی اور بڑھے گی۔ اب اس میں سے مفاہمت کیسے ہوگی، بات چیت کیسے ہوگی، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اتنی شدت جب آ جائے گی تو اس میں سے بات چیت کا عمل ضرور پیدا ہوگا، اور ہمیں امید کرنی چاہیے کہ بات چیت کا عمل پیدا ہو، لیکن کچھ کانٹرڈکشنز بھی پیدا ہوئے ہیں۔ مثال کے طور پہ یہ جو کہا گیا کہ کسی بھی قسم کے سانحہ 9 مئی میں جو لوگ ملوث تھے ان سے کمپرومائز نہیں کیا جائے گا، تو پھر یہ بھی بتایا جائے کہ جو لوگوں نے پریس کانفرنسیں کی پی ٹی آئی کے خلاف، عمران خان کے خلاف، اور عمران خان اور پی ٹی آئی سے لا تعلقی کا اعلان کیا، اور وہ آئی پی پی یعنی جو جہانگیر ترین کی پارٹی تھی اس میں، یا پرویز خٹک کی پارٹی میں جو لوگ شامل ہوئے، ان کے لیے معافی کیوں کی گئی؟ ان کو کیوں معاف کیا گیا؟ ان کے لیے کیوں رعایتیں نکالی گئیں؟ ان کو کیوں پھر جیلوں سے باہر نکالا گیا؟ ان کو گرفتار کیوں نہیں کیا گیا؟ ان کے گھروں کے اندر وہ تمام کچھ چیزیں نہیں ہوئیں جو لوگ اس وقت اندر پابند سلاسل ہیں؟ یعنی جو لوگ پی ٹی آئی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے، ان کو تو وہ سب کچھ برداشت کرنا پڑا، اور جنہوں نے پی ٹی آئی چھوڑ دی ان کو کچھ برداشت نہیں کرنا پڑا۔ یہ کانٹرڈکشن تو موجود ہے۔ اسی طریقے سے جو بھی ایویڈنس ہے وہ عدالتوں میں کیوں نہیں پیش کیے جا رہے، عدالتوں کے اندر کیوں نہیں ہو پا رہے، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ اور پھر پولیس کی جو سسٹم ہے اس کے اوپر جو سوالیہ نشان لگا، اس وقت کی نگران حکومت پہ جو سوالات اٹھے، جو فوٹیجز کی بات کی جا رہی ہے وہ کیوں سامنے نہیں آ سکیں، وہ ضائع کیوں ہو گئی ہیں؟ یعنی اسی پریس کانفرنس میں پھر بہت سے نئے سوالات بھی جنم لیتے ہیں جو پھر یقینی طور پر اسٹیبلشمنٹ سے اور اس وقت کی نگران حکومت سے پوچھا جانا چاہیے۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں یہ جو قومی سیاست کے اندر ایک تلخی پیدا ہو رہی ہے، اور اس سانحہ 9 مئی کی بنیاد پہ جو سیاسی تقسیم پیدا ہوئی ہے، جس نے شدت پسندی اختیار کر لی ہے، یہ کسی بھی طریقے سے ہمیں آگے بڑھنے کی طرف نہیں لے کے جائے گی، یہ ہمیں پیچھے کی طرف دھکیلے گی، یہ ہمیں تباہی کی طرف لے کے جائے گی، یہ ہمیں انتشار کی طرف لے کے جائے گی، یہ ہمیں مہازرائی کی طرف لے کے جائے گی، یہ ہمیں ٹکراؤ کی طرف لے کے جائے گی۔ اس سے ہم کیا نکالنا چاہتے ہیں؟ غلطیاں سب سے ہوئی ہیں، پی ٹی آئی سمیت کون سی سیاسی جماعت ہے جس نے غلطیاں نہیں کی ہیں؟ کون سا ریاستی ادارہ ہے جس سے غلطیاں نہیں ہوئی ہیں؟ کون سے عدالتی نظام ہے جہاں فیصلے شفافیت کی بنیاد پہ ہوئے ہیں؟ تو میرا خیال ہے کہ اب تھوڑا سا جذباتیت سے نکل کر تھوڑا سا لاجیکلی، ٹھنڈے دل سے، غور و فکر، تدبر کے ساتھ، فہم و فراست کے ساتھ، بردباری کے ساتھ وہ سوچا جائے کہ کیسے ہم نے اس سے آگے بڑھنا ہے، کیسے ہم نے کوئی راستہ نکالنا ہے۔ پی ٹی آئی بھی سوچے، اسٹیبلشمنٹ بھی سوچے، دیگر لوگ بھی سوچے، کیونکہ یہ لڑائی زیادہ آگے چل نہیں سکتی۔ اگر چلے گی تو اور زیادہ پرابلم کریٹ ہوں گے پاکستان کے ریاستی نظام کے بارے میں۔ اور پھر ہم نے دیکھا کل ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے بعد جتنی ٹرولنگ ہوئی ہے سوشل میڈیا کے اوپر، انسٹیٹیوشن کے اوپر لوگ سوال اٹھا رہے ہیں، ان کے اوپر تنقید کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کا جو بیانیہ ہے وہ ریاستی اداروں کے خلاف نکل کر سامنے آ رہا ہے۔ جو پریس کانفرنسیں ہو رہی ہیں اس میں بڑی شدت پسندی اختیار کی جا رہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی گفتگو بہت سخت تھی، اس کے اوپر جو پریس کانفرنس کی گئی ہے وہ سوالات پوچھے جا رہے ہیں۔ پھر یہ پوچھا جا رہا ہے کہ آپ ایک طرف کہتے ہیں ہماری سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں ہے، دوسری طرف آپ سیاست پہ بات بھی کر رہے ہیں، ایک پارٹی کو نشانہ بھی بنا رہے ہیں۔ پھر یہ کہنا خاص طور پہ کہ پاپولر پارٹی کو جو ووٹ ملے ہیں وہ کچھ نہیں ملے، باقی لوگوں کو ووٹ زیادہ ملے ہیں، تو یہ کیسے ایزیوم کر لیا جائے کہ اگر جو پی ٹی آئی کو ووٹ ملا ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ووٹ نہیں تھا، تو جو پی ٹی آئی کی مخالفت میں ووٹ بڑھا ہے اس کو کیسے پرو اسٹیبلشمنٹ سمجھ لیا جائے؟ یہ کانٹرڈکشنز ہیں، اس کے اوپر بات ہونی ہوگی، اور جب ڈائلاگ ہوگا تو پھر بات چیت کا عمل بھی آگے بڑھے گا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس نے مسائل کو کم نہیں کیا بلکہ اور زیادہ بڑھا دیا ہے، تقسیم کو بڑھا دیا ہے، مہازرائی کو بڑھا دیا، اور شاید ڈیڈ لاک بھی پیدا ہو چکا ہے دونوں طرف۔ اب کہا گیا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے کہ ہم کسی بھی قسم کے مذاکرات کا حصہ نہیں بنیں گے، اور ساتھ ساتھ وہ اسٹیبلشمنٹ کو چیلنج کر رہے ہیں کہ جتنے بھی دعوے آپ نے کیے ہیں ہم اس کا چیلنج قبول کرتے ہیں، آپ آئیے اس کے اوپر بیٹھ کے بات کریں، بنا لیں عدالتی کمیشن، چاہے 2014 کے دھرنے سے شروع ہو جائیں۔ تو یہ ساری چیزیں ظاہر کر رہی ہیں کہ ہم ایک تلخی کے ماحول میں جا رہے ہیں۔ پاکستان کو اس وقت اس کی ضرورت نہیں ہے۔ جب آپ کہتے ہیں کہ ہم نے اکنامک اسٹیبلٹی کو انشور کرنا ہے، پولیٹیکل اسٹیبلٹی کو انشور کرنا ہے، معیشت پہ توجہ دینی ہے، اداروں
किस इदारों पे बात करनी है। और ये जो इदारों पे क्रिटिसिज्म बढ़ रहा है, ये कोई अच्छा शगुन नहीं है। बहुत ज़्यादा तनकीद पाकिस्तान की रियासती इदारों पर, अदालती निज़ाम पर हो रही है, हमारे इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर हो रही है, मीडिया के ऊपर हो रही है। कल मीडिया के अंदर बेशुमार प्रोग्रामों को बंद भी किया गया, फिर उसके बाद एक क्रैकडाउन भी हमें देखने को मिल रहा है। तो लोगों के घरों पे छापे मारे जा रहे हैं जो पीटीआई से ताल्लुक़ रखने वाले एमएनए एमपीए हैं, और बाकायदा एक डर और खौफ का दोबारा माहौल जनरेट किया जा रहा है। और कल जब 9 मई होगा तो एक तरफ उसकी पीटीआई वाले उसकी अपनी हमायत में रैली निकाल रहे होंगे, दूसरी तरफ दूसरे तबके जो है वो फ़ौज की हिमायत में रैली निकाल रहे होंगे। लगता यह है कि हम माहौल को खुद कशीदा करना चाहते हैं, माहौल में कशीदगी पैदा करना चाहते हैं, माहौल में तलखी पैदा करना चाहते हैं। मेरा तो सिर्फ एक ही मौक़िफ़ है पाकिस्तान को इस सानिया 9 मई की बुनियाद पर, और मैंने पहले कहा कि काश ये ना होता। अब हमें आगे बढ़ने की ज़रूरत है, इसमें से रास्ता निकालने की ज़रूरत है, इसमें तदब्बुर दिखाने की ज़रूरत है, माफ़ी करके आगे बढ़ने की ज़रूरत है, अपनी गलतियों का इतराफ़ करके आगे बढ़े। और ये सवाल पीछे रहेगा कि जो 8 फरवरी के इंतखाबात हुए हैं उसमें जो धांधली हुई है वो भी सवालिया निशान रहेंगे, जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस हो रही हैं उस पर भी सवालिया निशान रहेंगे, जो अदालती निज़ाम पे दबाव है वो भी सवालिया निशान रहेंगे। और जब तक हम सानिया 9 मई की एक प्रॉपर शफाफ इन्वेस्टिगेशन नहीं कर लेते, उस वक्त तक कैसे कहा जा सकता है कि सब के सब लोग मुजरिम हैं। कुछ लोग जो हैं वो नाहक पकड़े गए हैं और उनको बाहर आना चाहिए। तो मेरा ख्याल है कि अब ये DGISPR की प्रेस ब्रीफिंग के बाद लगता यह है कि मामलात में थोड़ी सी तलखी जो बड़ी है उसमें या तो शिद्दत पैदा होगी या फिर हम किसी डायलॉग का रास्ता इख्तियार करेंगे। देखते हैं हमारे ताकत के मराकज़ क्या रास्ता इख्तियार करते हैं।